जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट का फैसला था 11 मई 2011 का, जिसमें ये कहा था सदर साहब से कि सदर साहब सियासी सरगर्मियां मुअत्तल कर दें और तवक्को है कि वो अपना सियासी ओहदा छोड़ देंगे। इसी केस को अब आगे लेकर चल रहे हैं और इस पे आज भी बहस हुई और सदर साहब को 5 दिन दे दिए गए। और क्या वाकई ही सदर साहब तौहीन अदालत के मुर्तकिब हो रहे हैं, इस पर हम बात करेंगे। जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, सीनियर कानूनदान है। सेनेटर जफर अली शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। सीनियर कानूनदान है शाजिया मरी साहिबा, थोड़ी देर में हमें ज्वाइन कर रही हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है। जस्टिस साहब, आपसे हम भी जरा जानने की कोशिश करेंगे, ये जो आज केस था आप इसको कैसे देख रहे हैं, आगे कैसे चलेगा और क्या इसमें इम्यूनिटी या इस्तिस्ना को क्लेम किया जाएगा हुकूमत की जानिब से? देखिए बीबी, बात यह है कि जो पिछली जजमेंट आई थी उस जजमेंट का बेस था नवाज शरीफ साहब का केस, जिसमें उस वक्त आपको याद होगा नवाज शरीफ साहब का और इसहाक साहब की एक लड़ाई थी जी। तो उस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने कहा था, क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने स्पीच भी की थी कि मेरे खिलाफ जो है वो प्रेसिडेंट हाउस में साजिशें होती रहती हैं। तो उसमें जो उन्होंने जजमेंट दी थी, तो वो जो प्रेसिडेंट का जो ओहदा है, जो यूनिटी ऑफ द स्टेट की बात वो कर रहे हैं, या हेड ऑफ द स्टेट, हेड ऑफ द गवर्नमेंट और हेड ऑफ द स्टेट में बड़ा फ़र्क होता है। हेड ऑफ द स्टेट जो है वो जैसे प्रेसिडेंट साहब है, हेड ऑफ द गवर्नमेंट जो है हमारे राजा साहब हैं आजकल। तो उस हवाले से उन्होंने कुछ एक डेक्लेरेशन है, उसमें कहा कि सदर गैर जानिब होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, सारी चीज़ें। लेकिन एक बात थी कि उस जजमेंट में उस हद तक कहा, ये डेक्लेरेशन भी दिया, लेकिन जैसे कि आपने खुद कहा कि उनसे जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि हम उनसे एक्सपेक्ट करते हैं, या आखिर में 2 दफ़ा तवक्को करते हैं और ये करेंगे वो करेंगे। लेकिन उसमें 2-3 और बातें भी हैं। एक बात तो ये है कि उस केस में इन द फर्स्ट प्लेस जो केस दायर किया गया था उसमें प्रेसिडेंट साहब के खिलाफ भी एक रिलीफ मांगा गया था, लेकिन वो जो पिटिशनर थे उस केस के, उन्होंने प्रेसिडेंट साहब के खिलाफ जो है रिलीफ विड्रॉ कर लिया था और सिर्फ इस हद तक कहा था कि फेडरल गवर्नमेंट को कहा जाए कि ये सदर साहब को पाबंद करें कि ये इस किस्म की एक्टिविटीज़ ना करें। ये बात हो गई। और अब ये है कि ये जो मामला है, तो मेरा कहने का मतलब है कि ये पॉइंट शायद पॉसिबली उठाया जा सकता है और शायद इसी वजह से इन्होंने अपील नहीं की थी अपनी विजडम में कि प्रेसिडेंट के खिलाफ जो है उस वक्त कोई बाइंडिंग जजमेंट नहीं थी। लेकिन यही एक वजह है। देखें, इस वक्त सदर साहब के खिलाफ सिर्फ कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग नहीं लगी हुई, बल्कि साइमल्टेनियसली एक कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन और भी लगी हुई है जो इसके साथ सुनी जा रही है। जहां तक कम्युनिटी की बात है, उस जजमेंट में इस बात का भी अदालतों ने इस बात को माना था कि उनको 248 के तहत इम्यूनिटी भी हासिल है, ठीक है। अब लेकिन ये जो कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन इसलिए अब शायद लगाई है लगाने वालों ने कि उनको शायद कॉन्शियस थे कि प्रेसिडेंट के खिलाफ जो है उस जजमेंट की बुनियाद पर वायलेशन को ग्राउंड बना के कंटेम्प्ट की बात नहीं हो सकती। और शायद एक एडिशनल बात यह भी है कि अगर कंटेम्प्ट जो है क्रिमिनल प्रोसीडिंग है और जिसमें पॉसिबली सजा होती है, तो फिर प्रेसिडेंट के पास जो है ना 248 की भी बात है, इम्यूनिटी है। लेकिन तो 248 में कहा गया सियासी मामलात पे, सियासी सरगर्मियों पे आपको इम्यूनिटी हासिल नहीं है। फिर वो इस जजमेंट में नहीं, उस जजमेंट में मेरा ख्याल ये बात भी अगर आप कहें, मैं पोर्शन भी पढ़ के सुना दूंगा, उस बात में जजमेंट में इस बात का जिक्र मौजूद है कि जज साहिबान कॉन्शियस थे कि आर्टिकल 248 क्लास 2 के तहत उनको इम्यूनिटी हासिल है। लेकिन मैं जो बात अब कहने जा रहा हूं, बात यह है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन जो अब नई दाखिल की हुई है कंटेम्प्ट के साथ, मुझे डाउट है कि ये कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग हो सकती है, क्योंकि उस जजमेंट में एक और बात भी थी कि अगर सदर साहब कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट कर रहे हैं तो ये बजाते खुद एक ग्राउंड बनती है इम्पीचमेंट का। इम्पीचमेंट हो सकती है, कंटेम्प्ट, लेकिन कंटेम्प्ट का मेरा ख्याल है कि ये बड़ा मुश्किल है इस वक्त कहना, और ये बड़ा हार्ड क्वेश्चन होगा। और दूसरी बात ये है कि सीपी जो नई कॉन्स्टिट्यूशन पिटीशन लगाई है उसका शायद मकसद ये है कि उनको ये एहसास है कि पिछली दफा हमें वो कुछ पॉसिबली नहीं मिला जो कि मिलना चाहिए था या मिल सकता था। तो इसीलिए इस केस में मेरा ख्याल है बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ लॉ हैं जिस पर एक नए सिरे से डिबेट होगी। शाह साहब से भी हम कानूनी आईनी राय जानने की कोशिश करते हैं। सर, वो उस पर हाई कोर्ट का जो अपना फैसला था मई का, और वो कह रहे थे 2011 में तवक्को है कि सदर साहब जो है पार्टी ओहदा छोड़ भी देंगे, ओहदा जो है गैर जानिबदार भी होना चाहिए क्योंकि ये सियासी ओहदा तो नहीं है, फेडरेशन की अलामत है सदर साहब। तो क्या अब आप क्या देख रहे हैं, इस पे कंटेम्प्ट लगेगी या इंपीचमेंट होगी सदर साहब? ये दोनों साइड बाई साइड चलने वाली चीज। जो इम्पीचमेंट का है, इम्पीचमेंट करने का प्रेरोगेटिव जो है वो पार्लियामेंट के पास, ठीक, और वो भी 2 सब्जेक्ट पे हो जाता है कि अगर वो सदर की ज़हनी हालत ठीक ना हो, बिल्कुल, तो वो पार्लियामेंट का प्रेरोगेटिव है, वो तो उस जुरिसडिक्शन ही पार्लियामेंट की है, इम्पीचमेंट की तो इसके अलावा उनको कर ही नहीं सकता। वो कर सकते हैं, वो तो वो करेंगे, करें या ना करें ये अलग बात है, लेकिन वो जुरिसडिक्शन जो है
وہ ہے اس کی پارلیمنٹ کی. اب دوسرا کوشچن ہے آپ کا کنٹیمپٹ لگتی ہے. بالکل لگتی ہے کہ جب انہوں نے یہ اشارہ دیا, جب انہوں نے یہ کہا, جب انہوں نے یہ ججمنٹ میں یہ کہہ دیا کہ ہمیں توقع ہے کہ بھائی یہ جو ہے یہ تو انہوں نے ڈکلیئر کر دیا نا کہ یہ دو نہیں رکھ سکتے, ایک سیاسی عہدہ ہے اور ایک فیڈریشن کا عہدہ ہے. ہائی کورٹ نے کہہ دیا رکھ نہیں سکتے, انہوں نے رکھا ہوا ہے. مطلب ہم ڈے ون سے جس دن یہ پاکستان پیپل پارٹی کے ڈیسک سے کامیاب ہو کر پریزیڈنسی میں جا کر داخل ہوئے, اس دن سے بطور حزب اختلاف کے ہم چیخ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ یہ 2 عہدے نہیں رکھ سکتے. اور اس کے ریزننگ ایک نہیں, بہت سارے. سر آپ بھی کہہ رہے ہیں, عدالت بھی کہہ رہی ہے, لیکن جب یہ فیصلہ آیا تھا, میں کوٹ کر دوں کہ صدر صاحب نے اس کے بعد یہ فرمایا کہ لوگوں کی صدارت ہے, یہاں لوگ آتے رہیں گے اور یہاں پہ باقی لوگ بھی آ سکتے ہیں اور ایوان صدر میں پارٹی کے اجلاس بھی ہوں گے, ماورائے آئین فیصلہ. ان باتوں سے کنٹیمپٹ لگ سکتی ہے آپ کو لگتا ہے؟ بالکل, میں یہی تو میں آ رہا ہوں ادھر مطلب پہ. اب یہ فیصلہ صدر صاحب نے نہیں کرنا کہ یہ کنٹیمپٹ لگ سکتی ہے یا نہیں لگ سکتی. میں 10,000 گالی نکال کے سپریم کورٹ کو سڑک پہ کھڑا ہو کے تو پھر میں خود ہی فیصلہ کر دوں کہ جناب یہ لگ سکتی ہے یا نہیں لگ سکتی. وہ فیصلہ کرنے کا پھر اختیار عدالت کے کوئی اور جگہ ہے جہاں پر فیصلہ کیا جائے گا کہ میں نے کیا کیا ہے, یہ آیا اس کے ذمرے میں آتا ہے یا نہیں آتا مطلب ہے. اب دوسری بات ایک جو آپ نے ذکر کیا 248 کا بھی, اور استثناء حاصل ہے سیاسی سرگرمی کے حوالے سے بھی آئے گا. استثناء وہ کہتے ہیں حاصل بھی ہے, جج صاحب کی بھی رائے ہے, میری تھوڑی سی ڈیفرنٹ رائے ہے. وہ 248 کی جو ہے ایگزمپشن ہے, وہ اس کا جو دائرہ اختیار ہے یا وہ آل ٹوگیدر ڈیفرنٹ ہے. جو کنٹیمپٹ آف کورٹ ہے, کنٹیمپٹ آف کورٹ 204 آرٹیکل کے تحت جو ہے وہ کاگنیزنس لیتی ہے جو بڑی عدالت ہے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ, اس میں کوئی استثناء نہیں ہے. بڑی اہم بات آپ نے سر کی, بڑی اہم بات. میں یہ سر آپ سے جواب دوں گی. شازیہ مری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آرٹیکل 204 کا ذکر ہو رہا ہے اور اس پہ شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ کنٹیمپٹ لگ سکتی ہے صدر صاحب کو اس حوالے سے. کوئی بھی شخص اس میں ہو سکتا ہے. تو شازیہ کیا پھر اب آپ دیکھ رہی ہیں آپ کے صدر صاحب کو بھی کنٹیمپٹ لگ رہی ہے اگلے ہفتے, اور آپ کے وزیر اعظم صاحب بھی کٹہرے میں اسی حوالے سے کھڑے ہوئے ہیں کنٹیمپٹ کے حوالے سے؟ شازیہ آپ ہمیں سن سکتی ہیں؟ لگتا ہے ہمارا رابطہ نہیں ہو پایا. میں یہی سوال رکھتی ہوں جسٹس صاحب. جی آپ ہمیں سن سکتی ہیں کنٹیمپٹ کے حوالے سے؟ میں کنٹیمپٹ کے حوالے سے تھی آپ سے 204 پہ آپ کا سوال میں سن چکی ہوں. جی بولیے. دیکھیں سب سے پہلے تو اسما بات یہ ہے کہ وہ صدر پاکستان ہے, میرے صدر نہیں ہے یا کسی ایک جماعت کے صدر نہیں ہے, وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے فیڈریشن کے علاوہ. دوسرا آپ نے کہا آپ کے وزیر اعظم, میرا خیال ہے اب ہمیں اپنی انٹینشنز اپنے الفاظ میں بھی دکھانے کی ضرورت ہے. میرا مطلب یہ تھا آپ کی پارٹی کے, ظاہری بات ہے آپ کی پارٹی کے وزیر اعظم جو ہے وہ بھی پاکستان کے ہیں, ٹھیک ہے. اب آپ نے بات کی ہے کنٹیمپٹ کی. جہاں تک کنٹیمپٹ کا سوال ہے, دیکھیں یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ آج آپ ایک ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر کو ہٹانے کے لیے تو کنٹیمپٹ کو بھی یوز کرتے ہیں, لیکن یہ وہی عدالتیں ہیں, یہ وہی عدالت ہے جس نے ایک نہیں دو نہیں کئی مرتبہ ڈکٹیٹرز کو انڈورس کیا ہے, نظریہ ضرورت کو پاکستان کی عوام پر مسلط کیا ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ کریڈیبلٹی یہاں پر اپنے حساب سے کون سا ادارہ منوا چکا ہے, چاہے ماضی ہو چاہے آج ہو. 25 لاکھ سے 30 لاکھ اسما کیسز پڑے ہوئے ہیں. کیا عام عوام اپنے لیے انصاف کی امید چھوڑ دے؟ کیا ہم صرف کنٹیمپٹ پر اپنے ہیڈ آف اسٹیٹ کو یا اپنے پرائم منسٹر کو گھسیٹنے پر مجبور ہو گئے؟ کیا یہی پاکستان کی ساکھ ہم دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں؟ تو آپ کو یہ آپ شکوہ کر رہی ہیں. اجازت دیں میں آپ کو اسٹوڈیو میں جوائن. بالکل آپ ہمیں جوائن کریں گی, ہم یہی چاہ رہے تھے کہ آپ ہمیں اسٹوڈیو میں آپ بالکل جوائن بھی کریں گی. اور میں یہی سوال رکھتی ہوں, جسٹس صاحب 204 کا ذکر آ رہا ہے اور شازیہ میں تھوڑی دیر میں جوائن بھی کر رہی ہیں, تو 204 پہ کنٹیمپٹ ہو سکتی ہے, جو بار بار ہم ایک ہی سوال اٹھا رہے ہیں. نہیں, مجھے تھوڑا سا مطلب اس میں ڈیفرنٹ ویو ہے. گزارش یہ 204 میں اس میں کوئی شک نہیں اینی پرسن کے خلاف ہو سکتی ہے, لیکن 204 اپنی جگہ موجود ہے, لیکن 248 جو ہے نا سب آرٹیکل 2 بھی اپنی جگہ موجود ہے.
اگر تو آپ کنٹیمپٹ میں دیکھیں الٹیمیٹلی سزا ہونی ہے تو پھر سوال یہ ہے کہ کیا پریزیڈنٹ کو 248(2) کی موجودگی میں سزا ہو سکتی ہے؟ تو اس لیے میرا خیال ہے 204 اپنی جگہ کوئی شک نہیں موجود ہے، لیکن 248 اور 248 جو ہے وہ پرائم منسٹر کے پر اپلائی نہیں کرتا، وہ منسٹر پر اپلائی نہیں کرتا، کسی اور پر نہیں لگتا، گورنر اور پریزیڈنٹ پر اپلائی کرتا۔ دوسری ایک اور بات آپ دیکھیں، بالکل آپ اس کو کنٹینیو ضرور کریں گے، مجھے بریک لینی ہے، بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔